ए लड़की, चलो झुककर मेरे शूज से ये गिरी हुई कॉफी साफ करो। जैन लाशारी ने घमंडी अंदाज में मंतशा को कहा। वो बड़े जब्त से इस मगरूर शख्स को देख रही थी जिसे शायद अपनी दौलत का घमंड था। ऊपर से उसकी चील जैसी रूह तक समा जाने वाली नजरें जो मंतशा को अपने वजूद के आर पार होती महसूस हो रही थी। कुछ तो वो थी भी गोल मटोल सुडोल सरापा रखने वाली। इस पल इस यूनिफॉर्म ने तो उस पर कयामत बर्पा कर रखी थी। वो खुद को काफी अनकंफर्टेबल महसूस कर रही थी। शर्ट को सबसे पहले उसने जरा नीचे को खींचा। मंतशा अपने तंग और चुस्त यूनिफॉर्म, जिसकी शर्ट बहुत छोटी और तंग थी, उससे बहुत ज्यादा परेशान कर रही थी। और इस पर शर्ट के ऊपर के 2 बटन तक खुले हुए थे। जैसे ही मंतशा ने झुककर कॉफी साफ करने की कोशिश की तो जैन लाशारी की नजरें उसके खुले बटन पर टिक गईं। वाह, वेरी प्रीटी, अपना होंठ काटते हुए जैन ने कहा। उसकी नजरें तो एकदम से चमक उठती थी। चेहरे पर सारा गुस्सा और मगरूर एक पल को झाग बनकर बैठा था। वो अपने लबों पर जबान फेरता जिस अंदाज में बोला, मंतशा को पहले तो लगा कि शायद वो अपने हाथ में मौजूद ड्रिंक ग्लास के बारे में कह रहा है। जैसे ही मंतशा की नजर उस पर पड़ी तो जैन की नजरें अपने खुले गिरेबान की तरफ देखकर मंतशा बुरी तरह घबराई थी। चाहकर भी वो बटन बंद नहीं कर पा रही थी क्योंकि इस होटल में काम करने वाली सब वेट्रेस का यूनिफॉर्म ऐसा ही था। शॉर्ट शर्ट और साथ ट्राउजर, और बाकी वेट्रेस के बटन तो फिर बंद हो जाते थे। मगर इस रेस्टोरेंट के कानून के मुताबिक उसे यही यूनिफॉर्म पहनना था। वो यहीं से यूनिफॉर्म लेकर पहन सकती थी और कहीं और से किसी टेलर से दूसरा सिलाई भी नहीं करा सकती थी। यही वजह थी कि उसके ऊपर के 2 बटन बंद नहीं होते थे। मंतशा जैन की नजरों को देखकर फौरन से खड़ी हो गई। जैन मुस्कुराने लगा। क्या हुआ, खड़ी क्यों हो गई? कॉफी अभी साफ नहीं हुई, चलो साफ करो, मैं किसी और को भेजती हूँ। मंतशा ने जवाब दिया। नो नो बेबी, कोई और नहीं, तुम साफ करोगी। चलो जल्दी करो, वरना जानती हो ना कि मेरी एक कंप्लेन तुम्हें इस नौकरी से आउट करवा सकती है। बड़ा घमंडी अंदाज था उस शख्स का। मंतशा ने बड़े ही जब्त से उसकी बात को बर्दाश्त किया। जानती थी कि वो मगरूर और घमंडी शख्स अपनी दौलत के बलबूते पर ये सब कुछ कर रहा है। मजबूरन मंतशा को दोबारा से झुककर उसके पांव से कॉफी साफ करनी पड़ी। लेकिन जैसे ही उसने टिश्यू से उसके जूते को साफ करने की कोशिश की, उसने अपना पांव खिसकाकर और भी कुर्सी के नीचे कर लिया। मंतशा ने गुस्से से उसे घूर कर देखा तो वो मुस्कुराने लगा। कहने लगा, चलो आओ करीब, मेरे पांव से कॉफी साफ करो। मंतशा का बस नहीं चल रहा था कि उस घमंडी शख्स का मुंह तोड़ कर रखते। बड़ी मुश्किल से उसने अपना हाथ आगे बढ़ाकर उसके पांव से कॉफी साफ करने की कोशिश की। लेकिन यूं करीब आने से उसका चेहरा जैन लाशारी के घुटने पर था। वो थोड़ा सा नीचे झुका और उसके कान के करीब जाकर कहने लगा, तुम जैसी तीखी किस्म की लड़कियों का गुरूर जैन लाशारी को तोड़ना आता है। वो अपनी आंखें नीचे करो। मुझे आंखों में आंखें डालकर बात करने वाली लड़कियां बिल्कुल पसंद नहीं। बड़ा अजीब सा लहजा था उस शख्स का। वो मुश्किल मंतशा ने उसे बर्दाश्त किया। अपनी नजर झुकाए उसका शूज वो साफ कर चुकी थी। अंदर बहुत कुछ टूट रहा था। कांच के टुकड़ों की छन छन करके टूटने की आवाज उसे अपने कानों में महसूस हो रही थी। दिमाग में एक झक्कड़ सा चल रहा था। आंखों में आंसू आ रहे थे। मगर इस रेस्टोरेंट का यह कानून था कि कोई भी यहाँ पर अपने रोने नहीं रोएगा। सबके चेहरे पर एक प्रोफेशनल मुस्कुराहट होगी और सब कस्टमर्स को मुस्कुराकर सर्व करेंगी। जरा भी कंप्लेन आई तो उसे नौकरी से निकालने में एक लम्हा नहीं लगाया जाएगा और पॉलिसी के मुताबिक उसे सैलरी नहीं दी जाएगी। ये सारी बातें उसके जहन में गर्दिश कर रही थी। कहाँ खुद को हर वक्त दुपट्टे या चादर में छुपा कर रखने वाली इस वक्त अपना हुस्न इस लड़की के सामने बिल्कुल अया ही तो कर चुकी थी। मगर इस मगरूर शख्स की मगरूरी ने उसे अंदर तक जलाकर राख कर दिया था। जूता साफ करके वो फिर खड़ी हो गई। इससे पहले कि वापसी के लिए पलटती वो कहने लगा, ए लड़की, जाओ मेरे लिए नई कॉफी बना कर लाओ और इस बार तमीज से टेबल पर रखना। मंतशा ने बड़ी हिम्मत और हौसले से अपना लहजा मुतवाजन रखते हुए जवाब दिया, इट्स नॉट माई ड्यूटी, मैं वेट्रेस नहीं हूँ, यहाँ पर वेट्रेस की इंचार्ज हूँ। मंतशा ने अपनी हैसियत बतानी जरूरी समझी। जैन लाशारी खड़ा हो गया और बिल्कुल उसके मुकाबिल आकर अपना चेहरा झुकाकर उसके चेहरे के बराबर किया। जैन लाशारी के एक इशारे पर इस होटल का मैनेजर भी मेरे लिए कॉफी लाएगा और ये तो तुम अच्छे तरीके से जानती हो।
तो तुम तो फिर वेट्रेस ही हो। चलो शाबाश, अच्छे बच्चे की तरह जाओ और मेरे लिए कॉफी लेकर आओ, और वो भी अपने हाथों से बनाकर। अपना जी चलाते हुए मंतशा वापस काउंटर पर गई और वहां पर रखे कॉफी मेकर से कॉफी बनाई और दोबारा से कप में डालकर ज़ैन लाशारी के सामने रख दी। इस बार उसने कॉफी का कप पटक कर नहीं रखा, बल्कि बड़े आराम से रखा था, क्योंकि अपना गुस्सा निकालने का नतीजा वो देख चुकी थी। मंतशा का दिल तो चाह रहा था कि ये गरम गरम धुएं उड़ाती कॉफी ज़ैन नामी मुसीबत के मुंह पर गिरा दे, उसका सारा घमंड गुरूर खत्म करके रख दे, उसका हशर बिगाड़ कर रख दे, जिसने एक हफ्ते से उसका जीना अजीरन बना रखा था। ज़ैन की मुस्कुराहट गहरी हुई तो मंतशा दोबारा जाकर काउंटर पर खड़ी हो गई। उसका काम सिर्फ इतना था कि ऑर्डर ले और आकर उस ऑर्डर को रेडी करवाकर वेट्रेस के हाथों टेबल तक पहुंचाए, लेकिन खुद आकर ड्यूटी देना उसकी जॉब में शामिल नहीं था। बहरहाल जब तक इस शानदार महंगे तरीन होटल का रेस्टोरेंट खुला रहा, ज़ैन लाशारी वहीं बैठा रहा अपने उसी मखसूस टेबल पर, और नजरें मुसलसल मंतशा पर ही टिकी रहीं। वो जो जानती थी कि किस शख्स की नजरों की तपिश से उसका चेहरा, उसका वजूद झुलस रहा है, कौन सी काटदार नजरें हैं जो उसके चेहरे पर, उसके वजूद पर किसी आरे की तरह सफर कर रही हैं। लेकिन उसने एक बार भी ज़ैन की तरफ नहीं देखा था। जैसे ही उसकी ड्यूटी आवर्स खत्म हुए, वो फौरन से चेंजिंग रूम में गई, अपने कपड़े चेंज किए, अबाया पहना, स्कार्फ पहना, अपना चेहरा छुपाया और फौरन से बाहर निकल गई। अभी उसे बस स्टॉप तक पैदल जाना था और ये भी डर था कि कहीं बस ना निकल जाए, क्योंकि स्टॉप से जाने वाली आखिरी बस का वक्त उसकी ड्यूटी से बस 10 मिनट का ही होता था, लेकिन जिसमें उसने अपने कपड़े चेंज करने होते थे, यूनिफॉर्म उतार कर उसी रेस्टोरेंट में देना होता था और अपना बुर्का पहनकर, नकाब पहनकर उसे स्टॉप तक जाना होता था। बहुत तेज कदमों से वो स्टॉप की जानिब जा रही थी जब पीछे से किसी ने उसे पुकारा, ए लड़की, यहीं रुको। उसने पलट कर देखा तो वही शख्स अपनी शानदार ब्लैक कलर की सिविक में अपनी गाड़ी की स्पीड उसकी स्पीड के बराबर लाता हुआ कह रहा था। लेकिन मंतशा ने उसे जवाब देना जरूरी नहीं समझा, बल्कि अपने चलने की स्पीड बढ़ा दी। तुम्हें सुनाई नहीं देता मैं क्या कह रहा हूँ? मिस मंतशा जाफर, तुम्हें मेरी आवाज सुनाई नहीं दे रही क्या? मैं तुमसे बात कर रहा हूँ। इस बार वो काफी ऊंचे लहजे में बोला था। मंतशा को उस पर बहुत गुस्सा आया। वो वहीं रुकी, उसकी गाड़ी के खुले शीशे से उसे गुस्से से देखती हुई कहने लगी, क्या तकलीफ है आपको? क्यों मेरा पीछा कर रहे हैं? देखें, मैं आपकी मुलाजमा नहीं हूं, ना ही आपकी जर खरीद गुलाम हूं। मेरी जॉब का टाइम खत्म हो चुका है और मैं अपनी ड्यूटी आवर्स दे चुकी हूँ। इस वक्त होटल से बाहर मैं आपकी कुछ नहीं लगती। अगर आपने अपना तमाशा नहीं बनवाना तो मुझे पुकारने की कोशिश मत कीजिए, वरना मैं आपका तमाशा बनाकर रख दूंगी। वो वैसे भी उसे एक हफ्ते से बड़ी मुश्किल से बर्दाश्त कर रही थी, लेकिन आज फट पड़ी थी। ज़ैन के चेहरे पर दिलफरेब मुस्कुराहट फैली। ओहो, इतना गुस्सा, इतनी लाल पीली क्यों हो रही हो जाने मन? ऐसा भी मैंने क्या कह दिया? मैंने तो सोचा तुम मेरा रेस्टोरेंट में इतना ख्याल रखती हो तो मुझे भी तुम्हारा ख्याल रखना चाहिए। कम ऑन स्वीट हार्ट, आओ ना, मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। कहाँ बस में धक्के खाकर पहुंचोगी? बड़ी तरंग में कह रहा था। गाड़ी की स्पीड भी इतनी हल्की थी कि लग रहा था गाड़ी मंतशा के कदम के साथ चल रही है। मंतशा कहने लगी, अपने एहसान किसी और पर कीजिएगा और मेरे साथ बिल्कुल तमीज की जबान में बात कीजिएगा। अपनी दौलत करो, आप रेस्टोरेंट के मालिक और मैनेजर को दिखा सकते हैं, मुझे नहीं। कहने लगा, तुम्हें पता है ना, जो तुम्हारी तेज तरार सी जबान मेरे सामने इस वक्त कैंची की तरह चल रही है, इसका खमियाजा तुम्हें कल को भुगतना पड़ेगा जब तुम रेस्टोरेंट में ड्यूटी आवर्स में होगी। मैं क्या करूंगा तुम्हारे साथ तुम सोच भी नहीं सकती। इसीलिए बेहतर है कि मुझसे अच्छे बच्चों की तरह बात किया करो, प्यार से, मोहब्बत से। हो सकता है कि तुम्हारा मीठा मीठा सा लहजा तुम्हें फायदा पहुंचा दे। मुझे खुश रखने की कोशिश करोगी तो खुदा की कसम पैसे निछावर कर दूंगा तुम्हारे कदमों में। ज़ैन लाशारी का दिल किसी पर आ जाए तो फिर वो कुछ नहीं देखता। मंतशा कहने लगी, मैं थूकती हूँ तुम पर और तुम्हारे पैसों पर। अपना दिल तुम जाकर किसी बिकाऊ औरत पर निछावर करो, वो तुम्हारा बिस्तर अच्छे तरीके से गर्म कर देगी। उससे मैं और बहुत कुछ बोल गई थी। ज़ैन लाशारी का चेहरा कुछ सुर्ख हुआ था, लेकिन वो स्टॉप तक पहुंची थी और चंद लम्हों में ही उसकी मतलूबा बस भी आ चुकी थी। वो अपनी बस पर सवार हो गई। एक नजर भी उसने ज़ैन की तरफ नहीं डाली थी। वो जानता था कि वो लड़की उससे कितनी नफरत करने लगी है, लेकिन उसे परवाह ही नहीं थी।
बस बड़ी तेजी से वहां से निकल चुकी थी। काफी रश था, मगर फिर भी वो किसी तरह जगह बनाते हुए एक बूढ़ी आंटी के पास जाकर खड़ी हो गई, जिसने अपने साथ मौजूद खाली सीट पर अपना बैग रखा हुआ था और किसी को बैठने नहीं दे रही थी। मगर जिस कदर हवास वाख्ता अंदाज में उसने मंतशा को देखा और फिर गाड़ी में मौजूद कुछ मंचलों को, जो किसी भी तरह लोगों को हटाकर मंतशा की तरफ बढ़ रहे थे ताकि उसके करीब खड़े हो सकें, तो फौरन उस आंटी ने अपना बैग उठा दिया और कहने लगी कि बेटा यहाँ आकर बैठ जाओ। मंतशा ने सुख का सांस लिया था और एक तिरछी नजर करके शीशे से देखा था। अभी तक वो ब्लैक कलर की सिविक वहीं पीछे ही खड़ी थी। उसके दिल की धड़कन फिर से तेज हो गई थी। आपने इस होटल के रूल और रेगुलेशंस पढ़ लिए होंगे मिस मंतशा, हमदानी साहब ने बेतासुर चेहरे से बड़ी संजीदगी से मंतशा से पूछा था, जो हाथ में पकड़े टिश्यू से अपना पसीना साफ कर रही थी। हालांकि ऑफिस के इस कमरे में एसी चल रहा था। वो हिचकिचाते हुए कहने लगी, सर बाकी सब तो ठीक है, लेकिन यहाँ का यूनिफॉर्म। ये कहकर वो चुप हो गई। हमदानी ने अपने दोनों अब्रू उठाकर कहा, मैं समझा नहीं मिस मंतशा, अब आपको यूनिफॉर्म से क्या इशू है? मंतशा जो स्कार्फ पहने हुए थी और एक ब्लैक कलर का मास्क उसने चेहरा छुपाने के लिए पहन रखा था, कहने लगी, इसमें ना दुपट्टा है ना स्कार्फ और पैंट शर्ट। वो कुछ घबराई थी। हमदानी साहब कहने लगे, आपकी मर्जी है, लेकिन अब आपके दुपट्टे और स्कार्फ की वजह से मैं आपको अपने होटल के रूल तो नहीं बदल सकता। इस वक्त वो मजबूर थी और उसने गहरी सांस ली और पेपर साइन कर दिए। यह नौकरी वो बहालत मजबूरी कर रही थी, क्योंकि बीए की डिग्री के बाद भी उसे किसी अच्छी जगह पर जॉब नहीं मिली थी और यहाँ पर उसे एक वेट्रेस की हेड के तौर पर जॉब मिली थी। यूं तो मंतशा को कोई भी इनकार नहीं था, लेकिन वहाँ का यूनिफॉर्म बहुत अजीब था। वो एक 5 स्टार होटल था। यहाँ पर किसी मिडिल क्लास का दूर दूर तक आना जाना नहीं था। यहाँ पर सिर्फ अमीर और हद से ज्यादा अमीर लोग ही आते थे। यहाँ पर बिजनेस मीटिंग्स होती थी और दूसरी ममालिक के गोरे अंग्रेज यहाँ पर पाकिस्तान के बड़े बड़े बिजनेसमैन के साथ मीटिंग के लिए आते थे। सारा दिन ये सब कुछ होता रहता था और शाम होते ही यहाँ पर फैमिलीज और कपल्स की भरमार हो जाया करती थी। ये देखकर तो मंतशा की आंखें फटी की फटी रह जाती थी कि कैसे ये लड़कियां इतने छोटे छोटे कपड़े पहनकर आ जाती हैं। वो तो समझ रही थी कि शायद ये भी कोई बाहर की गोरी अंग्रेज लड़कियां हैं, मगर नहीं, ये तो उसके अपने शहर की लड़कियां थीं, जिनमें शर्मो हया का नामो निशान तक मौजूद नहीं था। सिर्फ नाम ही की मुसलमान बची थी। यहाँ पर आने वाली ज्यादातर गैर मुल्की थी। होटल के नीचे बने रेस्टोरेंट में और भी बहुत से लोग खाने के लिए आते थे। वो काफी महंगा रेस्टोरेंट था, इसीलिए खाने का और हर चीज का एक रख रखाव था। घर से वो अबाया और नकाब करके आती थी, लेकिन यहाँ आकर अपना यूनिफॉर्म बदल लेती थी। वालिद के इंतकाल के बाद उसकी वालिदा ही उसका वाहिद सहारा थी, लेकिन वो बीमार रहने लगी थी। फिर 2 छोटी बहनें थीं जो उसकी जिम्मेदारी थीं, लेकिन खुद भी वो बहुत बड़ी उम्र की नहीं थी। लेकिन इस जिंदगी ने उसे उम्र से पहले ही बड़ा कर दिया था। नाजुक कांधों पर घर की कफालत का बोझ आन पड़ा था। वो 20 साल की थी, बमुश्किल बीए कंप्लीट किया था, लेकिन वालिद के अचानक हार्ट अटैक होने की सूरत में उसे जॉब के लिए निकलना पड़ा। लेकिन बीए की कोई खास वैल्यू ही नहीं थी। बहुत जगह कोशिश की अच्छी नौकरी मिल जाए, लेकिन नहीं मिली। फिर हमदानी साहब के शानदार होटल में बने रेस्टोरेंट में वो वेट्रेस की इंचार्ज के तौर पर जॉब कर रही थी, उसकी तमाम शराइत समेत। हालांकि उसके वालिद तो इस बात को मुनासिब ही नहीं समझते थे कि बच्चियां नौकरी करें। उसकी मां ने अपने शौहर की तनख्वाह से पैसे जमा करके मंतशा का काफी हद तक जहेज भी बना दिया था। बस यही ख्वाहिश थी कि जल्द से जल्द इसका कोई रिश्ता आए तो उसकी शादी कर दें। लेकिन किस्मत की सितम ज़रीफी थी कि उसे बाहर निकलना पड़ा, वरना वो नकाब और अबाए में ही हर जगह जाती थी। चेहरा तो किसी ने नहीं देखा था, लेकिन यहाँ उसे चेहरा भी खोलना पड़ा। तंग और चुस्त पैंट शर्ट भी पहननी पड़ी, जिस पर छोटी सी कोटी होती थी, और वो शर्ट इस कदर चुस्त थी कि जब तक ऊपर के 2 बटन ना खोले जाते वो एडजस्ट ही नहीं होती थी। जबकि मंतशा घर पहुंची तो अपना जब्त खो बैठी। दरवाजा उसकी वालिदा ने खोला था। उन्हें सलाम करके वो सीधा अपने कमरे में गई, अपना अबाया उतार कर हैंगर में लगाया, अपना स्कार्फ उतारा और सीधी वॉशरूम में चली गई। वॉश बेसिन का नल खोलकर ठंडे पानी से मुंह धोने लगी। अपनी जलती हुई आंसुओं से लबरेज आंखों को ठंडा करने के लिए ठंडे पानी के छींटे आंखों पर मारने लगी, ताकि अपने घर वालों से अपने आंसू छुपा सके। वॉशरूम से बाहर आकर उसने अपना चेहरा तौलिए से साफ किया। तब तक उसकी छोटी बहन फिजा कमरे में आ गई थी। आपके लिए चाय बनाऊं या खाना गर्म कर दूं? वो कहने की नहीं, बस 1 कप चाय बना दो, भूख नहीं है। फिजा फौरन से कमरे से बाहर चली गई।
पिछले एक हफ्ते से जैन ने मंतशा का सांस लेना दोभर करके रखा था। हालांकि उसे इस रेस्टोरेंट में जॉब करते हुए 3 माह गुजर गए थे। उसे सिवाय यूनिफॉर्म के अलावा किसी चीज से कोई प्रॉब्लम नहीं थी, क्योंकि उसका काम बस ऑर्डर लेकर ऑर्डर तैयार करवाना था। सर्व वेट्रेस करवाती थी। एक हफ्ता पहले ही जैन लाशारी अपनी बिजनेस मीटिंग के लिए इस शानदार होटल के रेस्टोरेंट में आया था। उसके साथ उसके क्लाइंट भी थे, जिससे वो मीटिंग में मसरूफ था। तभी कुछ ही देर में मंतशा ने मेन्यू बुक जैन लाशारी के सामने रखी। सर, आप कुछ ऑर्डर करेंगे या कुछ देर बाद मैं आपसे आकर ऑर्डर ले लूं? हाथ में राइटिंग पैड और पेन पकड़े उसने पूछा था। तभी पहली बार जैन लाशारी की बेनियाजी से उठती हुई नजर मंतशा पर पड़ी। पहली नजर उसने सरसरी सी नजर डालकर हटा ली, लेकिन फिर दिमाग की घंटी बजी। वो एक हुस्न परस्त नौजवान था। खूबसूरत लड़कियां उसकी कमजोरी थी। उसने पलटकर दोबारा मंतशा को गौर से देखा, सर से पांव तक बड़ी गहरी नजरों से। मंतशा ने जूड़ा बांध रखा था। उसकी चुस्त शर्ट, अपने ऊपर के 2 बटन, उसकी सफेद दूध जैसी रंगत और हसीन नैन नक्श देखकर उसके होश उड़ गए थे। वो लड़की होश रुबा हुस्न की मालिक थी और उस पर चुस्त लिबास ने उसे मजीद दिलकश बना दिया था। चेहरे पर बालों की झूलती हुई लट ने जैन लाशारी के होश उड़ा कर रख दिए थे। जब मंतशा ने उसे अपनी तरफ यूं बेखुद होकर देखते हुए देखा तो कहने लगी, सर, आपने बताया नहीं। फिलहाल मैं स्टार्टर में आप सबको ऑरेंज जूस पेश कर दूं और ऑर्डर बाद में ले लेती हूँ। वो कहने लगा, नहीं नहीं, मैं आपको ऑर्डर लिखवाता हूँ। जैन लाशारी ने उसे ऑर्डर लिखवाया और काफी लंबा चौड़ा ऑर्डर लिखवाया था। काफी देर वो उसे देखता रहा। कभी कहता कि ऐसा करें, पास्ता और पिज्जा कर लें। वो लिख लेती तो कहता, नहीं नहीं, पिज्जा रहने दें, यूं करें कुछ देसी तड़का लगा दें, बिरयानी और वाइट कोरमा ही ले आए। जब वो ये लिख लेती तो कहता, ऐसा करें, कोरमा रहने दें, कुछ स्पाइसी डिश भी है आपकी तो बताएं। वो कहने लगी, सर, चिली जिंजर चिकन कढ़ाई, वो ज्यादा स्पाइसी है। मंतशा के मशवरे पर वो कुछ मुस्कुराया और कहने लगा, बिल्कुल आपकी तरह स्पाइसी होनी चाहिए। मुंह में नवाला डालते ही सी सी करने को जी चाहे। मुझे स्पाइसी चीजें बेहद पसंद है। मंतशा को उसकी बात बहुत बुरी लगी थी। माथे पर बल डाले उसने बड़ी तीखी नजर से उस शख्स को देखा और वो पहले ही नजर से घायल हुआ था। बहरहाल पूरा आधा घंटा जैन ने सिर्फ ऑर्डर लिखवाने में जाया किया। उसके क्लाइंट उसकी शक्ल की तरफ देख रहे थे कि ये तो ज्यादा ही नपे-तुले अंदाज में ही बात करता है, लेकिन इस लड़की से इतनी तवील बातें क्यों कर रहा है। मंतशा जब काउंटर पर आई तो राइटिंग पैड फेंक दिया। कहने लगी, मुझे लगता है पागल शख्स है, आधा घंटा लगा दिया। फिर उसने डिनर तैयार करवाया और वेट्रेस से कहने लगी, जाकर टेबल पर रखा। बाकी जगह से ऑर्डर लेने लगी। मीटिंग के दौरान भी जैन लाशारी की नजरें मंतशा ही की जानिब थी। खाना खाने के बाद उसके क्लाइंट जा चुके थे। उसने कहा, मिस, इधर आओ। उसने मंतशा को पुकारा था। वो हाथ में दोबारा से राइटिंग पैड और पेन लेकर पहुंच गई। कहने लगी, यस सर, कुछ और भी चाहिए आपको? वो कहने का, खाना बिल्कुल आपकी तरह बहुत तीखा था, मुंह जल रहा है, अब मीठे का भी कोई इंतजाम कर दें आप। ये कहते हुए वो मंतशा के उनावी होंठों की जानिब देख रहा था। मंतशा का जी चाहे कि उसका गला ही दबा दे। जुमाइनी लफ्जों से, अपनी आंखों की बेबाकी से वो कुछ ना कहते हुए भी बहुत कुछ कह रहा था जो मंतशा की बर्दाश्त से बाहर था। वो बहुत खुददार किस्म की लड़की थी, बदतमीजी बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, लेकिन इस वक्त उसकी मजबूरी थी। कहने लगी, मीठे में क्या पसंद करेंगे? वो कहने लगा, आप क्या दे सकती हैं? जो आपको पसंद हो, जो आप खुशी से देना चाहें, मैं तैयार हूं। ये कहते हुए अपने निचले होंठ को काटने लगा। मंतशा का मीटर शॉर्ट हुआ। कहने लगी, मतलब क्या है आपका? वो इस बार गुस्से से बोली, उफ, बहुत मिर्चें लग रही हैं मिस। आप ही जानती हैं कि आपके इस रेस्टोरेंट में कौन सा मीठा मजेदार और झटपट मिलता है। जो है ले आए और प्लीज जरा जल्दी लाइएगा। मंतशा काउंटर पर चली गई, ठंडी मीठी आइसक्रीम ली और लाकर जैन के सामने रख दी। पहला चम्मच लेती वो कहने लगा, थैंक यू सो मच मिस। फिर एक लम्हे के बाद चुप होकर कहने लगा, मिस, आपका नाम क्या है? वो कहने लगी, मंतशा। कहने लगा, वेरी इंटरेस्टिंग नेम। मंतशा जा चुकी थी। बिल लेने के लिए एक दूसरी वेटर उसके पास आ गई। जैन कहने लगा, तुम नहीं, उस लड़की को भेजो। उसने मंतशा की तरफ इशारा किया जो किसी और से ऑर्डर ले रही थी। वो लड़की कहने लगी, सर आप मुझे दे दें, वैसे भी मंतशा बिजी है, किसी और का ऑर्डर ले रही है। वो कहने लगा, बिल उसी लड़की को दूंगा, जाके तुम ऑर्डर ले लो और उसे मेरे टेबल पर भेजो। वो लड़की गहरी सांस लेती हुई वहां से चली गई। फिर मंतशा के कांधे को उसने अपने हाथ से थपथपाया। मंतशा ने पलटकर देखा तो उसके कान के करीब होकर कुछ कहने लगी। मंतशा ने एक नजर जैन पर डाली और फिर माथे पर बल पड़ गए।
اس نے اس لڑکی سے نہ جانے کیا کہا کہ وہ لڑکی واپس زین کے پاس آئی اور کہنے لگی وہ نہیں آ رہی، بیزی ہے، دیکھیں یہاں پر آپ کسی بھی ویٹرس کو بل دے سکتے ہیں، اس لڑکی کی ذمہ داری صرف آرڈر لینا ہے۔ وہ کہنے لگا اچھا ٹھیک ہے، اسے کہیں میرے پاس آئے، مجھے آرڈر دینا ہے۔ وہ لڑکی کہنے لگی لیکن آپ کو تو ابھی بل مانگ رہے تھے نا؟ وہ کہنے لگا ہاں، تو میرا ارادہ بدل گیا، آپ جاؤ اور اس لڑکی کو بلاؤ۔ زین کی بات سن کر وہ لڑکی پھر سے منتشا کے پاس گئی اور کہنے لگی کہ وہ آرڈر دینا چاہتا ہے۔ منتشا کہنے لگی اس سے بولو ویٹ کرے، میں جس کا آرڈر لے رہی ہوں پہلے اس کا لوں گی، اس کی نوکر نہیں کہ جب وہ بلائے گا تو میں اس کے سامنے پیش ہو جاؤں گی۔ بہرحال زین اسی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ پہلے اس نے 3 ٹیبل سے آرڈر لیے، پھر جا کر کاؤنٹر پر ان آرڈر کو کلک کیا اور پہنچایا، اور پھر وہ زین کے پاس آئی۔ تب تک وہ کافی غصے میں بیٹھا ہوا تھا۔ وہ کہنے لگی یس سر، کہیں مزید کیا آرڈر دینا چاہتے ہیں؟ اس نے ایک زوردار مکہ ٹیبل پر مارا۔ منتشا کو یہ امید نہیں تھی، وہ بری طرح سے گھبرا گئی۔ وہاں پر آس پاس بیٹھے لوگ بھی زین کی طرف متوجہ ہوئے۔ وہ کہنے لگا تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھے انتظار کروانے کی؟ مجھے؟ زین لاشاری کو؟ مجھے انتظار کرنے کی عادت نہیں ہے لڑکی۔ یہ کہہ کر اس نے 5000 کے 5 نوٹ نکالے اور اس بل کارڈ کے اندر رکھ دیے۔ حالانکہ بل 20,000 کا بنا تھا، لیکن اس نے 25,000 دیے۔ وہ کہنے لگا بل کے ساتھ تمہاری ٹپ بھی موجود ہے، رکھ لینا۔ یہ کہہ کر وہ اٹھ کر چلا گیا۔ سب لوگ اسے دیکھ رہے تھے۔ منتشا وہ بل کارڈ اٹھا کر سامنے کاؤنٹر پر رکھ دیا جہاں مینیجر بیٹھا تھا۔ اس نے جب 25,000 دیکھے تو کہنے لگا بل تو 20,000 کا تھا، یہ 5,000 کس چیز کے لیے؟ وہ کہنے لگی ویٹرس کو ٹپ دے دیجیے گا۔ یہ سن کر مینیجر ذرا سا مسکرا دیا، پھر کہنے لگا شاید آپ کے لیے ہے، کیونکہ زین کی بات ہے وہ سن چکا تھا۔ وہ کہنے لگی مجھے نہیں چاہیے، اس کی ڈیوٹی بھی ختم ہو چکی تھی۔ لیکن اگلے روز جب وہ آئی تو 5 بجے زین لاشاری اسی ریسٹورانٹ میں پہنچ گیا تھا۔ آتے اس نے مینیجر سے کہا کہ ایک ٹیبل میرے لیے مخصوص کر دو، میں روز آنا آؤں گا اور وہیں بیٹھوں گا، اور میں تمہیں پورے مہینے کے ایڈوانس پیسے دینے کو تیار ہوں۔ یہ سن کر مینیجر کی آنکھیں کچھ حیرت سے پھیلی تھی۔ وہ کہنے لگا سر آپ کو جو ٹیبل پسند ہے آپ بتا دیں۔ اس نے جان بوجھ کر ایک ایسا ٹیبل چنا جہاں سے ویٹرس کو لازمی گزرنا پڑتا تھا۔ وہ ٹیبل بیچ میں تھا۔ اس نے کہا وہ ٹیبل۔ مینیجر کہنے لگا اوکے سر۔ مینیجر نے تمام ویٹرس کو بلا کر کہا یہ ٹیبل زین لاشاری صاحب کے لیے مخصوص ہے، یہاں کسی اور کو بیٹھنے مت دیجیے گا۔ سب نے کہا اوکے سر، ہم خیال رکھیں گے۔ وہ اس ٹیبل پر جا کر بیٹھ گیا۔ اس وقت منتشا اندر کک کے پاس موجود تھی اور انہیں آرڈر لکھوا رہی تھی، اسے بتا رہی تھی کہ کس کو کتنے سپائسز چاہیے۔ جب باہر آئی تو سامنے ٹیبل پر زین لاشاری کو دیکھا تو اس کا موڈ آف ہو گیا تھا، لیکن مجبوری تھی کہ اسے آرڈر لینے جانا ہی تھا۔ اس کے پاس پہنچ گئی، کہنے لگی یس سر، آپ کیا آرڈر کریں گے؟ کہنے لگا پورا مینیو پڑھو میرے سامنے، پھر سوچ کر بتاؤں گا کہ کیا کھاؤں گا اور کیا نہیں۔ منتشا بری طرح سے زچ ہوئی تھی، کہنے لگی سر آپ کے سامنے مینیو کارڈ ہے، آپ کو دیکھ کر ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں، جب تک آپ ڈیسائیڈ کریں گے میں کسی اور سے آرڈر لے لیتی ہوں۔ یہ کہہ کر جیسے ہی وہ پلٹی زین نے اس کی کلائی پکڑ کر اسے اپنی جانب کھینچا۔ اگر وہ سنبھلتی نہیں تو یقیناً اس کی گود میں آ کر گرتی، لیکن وہ سنبھل گئی تھی۔ لیکن اس کو زین کی یہ حرکت بہت بری لگی۔ وہ کہنے لگا کچھ کہا ہے میں نے تم سے، ایک ایک مینیو مجھے خود پڑھ کر بتاؤ کہ کیا کیا ہے، پھر میں بتاؤں گا مجھے کیا کھانا ہے اور کیا نہیں۔ ابھی تک منتشا کی کلائی زین کے ہاتھ میں ہی تھی۔ وہ کہنے لگی میرا بازو چھوڑیں، آپ ہوتے کون ہیں میرا ہاتھ پکڑنے والے؟ منتشا کا لہجہ بلند ہوا تھا۔ فوراً سے زین نے اس کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ اس سے پہلے کہ وہ جاتی کہنے لگا اپنی ڈیوٹی پوری کرو، اٹس یور جاب۔ وہ زچ ہوئی تھی اور سیدھی مینیجر کے پاس گئی اور کہنے لگی اس بدتمیز شخص سے آج کے بعد میں آرڈر نہیں لوں گی۔ مینیجر کہنے لگا ٹھیک ہے، میں کسی اور کی ڈیوٹی لگا دیتا ہوں۔ اس نے ایک اور ویٹریس سے کہا کہ جا کر آپ زین لاشاری سے آرڈر لے لیں، لیکن وہ تپا بیٹھا تھا۔ جیسے ہی وہ لڑکی سے آرڈر لینے کے لیے گئی کہنے لگا او یو بلڈی باسٹرڈ، منتشا کو بلا۔ جس طرح سے وہ دھاڑتا ہوا بولا، مینیجر اسے ہی دیکھ رہا تھا اور منتشا نے بھی پلٹ کر دیکھا تھا۔ وہاں موجود بہت سے لوگوں نے دیکھا تھا۔ پھر کہنے لگا آؤ مینیجر، ادھر آؤ میرے پاس۔ وہ اتنا غصے میں تھا کہ نہ جانے کیا کر بیٹھے گا۔ مینیجر بری طرح سے گھبرا کر فوراً سے زین لاشاری کے پاس پہنچا۔ اس نے جیب سے چیک نکالا، اس پر 5 لاکھ کی رقم درج کی اور مینیجر کے منہ پر مارا۔ کہنے لگا آج کے بعد مجھ سے آرڈر لینے صرف منتشا آئے گی، مجھے کھانا وہ سرو کروائے گی۔ یہ چیک رکھ لو، یہ صرف اس چیز کے لیے ہے کہ تمہاری یہ ویٹرس صرف مجھے VIP ٹریٹ کرے گی۔ مینیجر یہ سن کر کچھ حیران ہوا، پھر اس نے چیک اٹھا کر جیب میں رکھ لیا، لیکن منتشا ضرور گھبرا گئی تھی، کچھ اسے غصہ بھی آ رہا تھا۔ مینیجر کون ہوتا تھا اس بات کا فیصلہ کرنے والا؟ مینیجر نے کہا منتشا تم نے سن لیا نا، آج کے بعد زین صاحب کو تم آرڈر سرو کرواؤ گی۔
وہ کہنے لگی یہ میری جاب میں شامل نہیں، میں کسی ایک کے لیے مخصوص نہیں ہو سکتی۔ وہ کہنے لگا 5 لاکھ کا چیک دیا ہے، اس میں سے 1 لاکھ آپ کو ملے گا۔ وہ کہنے لگی مجھے نہیں چاہیے، میری جو تنخواہ ہے میں اسی میں خوش ہوں، لیکن میں اس شخص کو VIP ٹریٹ نہیں کروں گی، آپ کسی اور سے بات کر لیں۔ وہ کہنے لگا میں ہمدانی صاحب سے کہہ دوں گا، زین ہمارا ریگولر کسٹمر ہے، کئی سالوں سے آ رہا ہے اور ہم اسے ناراض نہیں کر سکتے۔ اگر ہمدانی صاحب کے پاس آپ کی کوئی بھی کمپلین گئی تو اس کا نتیجہ آپ اچھے طریقے سے جانتی ہیں، آپ کی نوکری چھوٹ جائے گی اور 1 منٹ لگے گا اس میں۔ اچھے طریقے سے سوچ لیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ منتشا کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر یہ شخص چاہتا کیا تھا۔ مجبوراً اپنا غصہ پیتے ہوئے وہ رائٹنگ پیڈ اور پین لے کر اس کے پاس گئی۔ کہنے لگی جی کیا لیں گے آپ؟ کہنے لگا بتایا تو ہے آپ کو، مینیو کارڈ پڑھو پھر مجھ سے پوچھو۔ اس نے اپنا غصہ ضبط کرتے ہوئے مینیو کارڈ پکڑا اور ایک ایک چیز بتانے لگی۔ اس نے سارا مینیو کارڈ پڑھ کر اسے بتایا۔ تقریباً آدھا گھنٹہ لگ چکا تھا لیکن اس نے کوئی بھی آرڈر نہیں لیا۔ کہنے لگا صرف 1 کپ کیپیچینو، چلو جاؤ ہری اپ۔ کچھ پل کے لیے تو منتشا کو یہ لگنے لگا جیسے وہ کوئی غلام ہے۔ اس نے کافی اس کی ٹیبل پر رکھی اور پھر کسی دوسری ٹیبل پر آرڈر لینے چلی گئی۔ وہاں 3 نوجوان لڑکے تھے اور وہ بھی کچھ کم چچورے نہیں تھے۔ منتشا پورے سٹاف میں سب سے زیادہ خوبصورت تھی۔ وہ لڑکے ساتھ ساتھ آرڈر لکھوا رہے تھے اور ساتھ ساتھ اسے بڑی بے باک نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ زین کافی پیتے ہوئے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اندر ایک آگ سی لگی تھی۔ جن نظروں سے وہ منتشا کو دیکھ رہا تھا، ان نظروں سے اسے کوئی دوسرا دیکھنے والا ہوتا کون ہے؟ لڑکے اپنا آرڈر لکھوا چکے تھے۔ جیسے ہی منتشا کاؤنٹر پر آرڈر لکھوا کر اندر کک کے پاس گئی تو وہ لڑکے کہنے لگے کیا لڑکی ہے یار، ایک دم پٹاخہ، جی چاہتا ہے اسے چھو کر دیکھوں۔ دوسرا کہنے لگا میرا تو اس سے بڑھ کر کچھ کرنے کو جی چاہ رہا ہے، تم نے دیکھا نہیں اس کی بادامی آنکھوں پر لگا ہوا کاجل اسے کتنا حسین کر دیتا ہے۔ یہ سن کر زین کے ہاتھ میں پکڑا کافی کا کپ کڑک کر کے ٹوٹا تھا۔ اس نے اسے زور سے دبا دیا تھا کہ نازک کپ 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا۔ کافی ٹیبل پر گر چکی تھی۔ زین کھڑا ہوا اور ان لڑکوں کے پاس چلا گیا۔ جاتے اس نے اس لڑکے کا گریبان پکڑا اور کہنے لگا اے مسٹر، تم ہوتے کون ہو منتشا کو ایسی نظروں سے دیکھنے والے؟ وہ کہنے لگا کیوں، وہ تمہارے باپ کی پراپرٹی ہے، تم بھی تو اسی کو بلاتے ہو، اسی سے آرڈر لکھواتے ہو۔ وہ کہنے لگا میری بات اور ہے، لیکن اگر تم نے آئندہ منتشا کے بارے میں ایسی بات کہی تو منہ توڑ دوں گا تمہارا۔ وہاں پر دوسرے لوگ بھی یہ سب دیکھ کر کھڑے ہو گئے۔ اس دوسرے نوجوان نے زین کا گریبان پکڑ لیا اور کہنے لگا تم کون ہوتے ہو مجھے روکنے والے؟ تب تک منتشا باہر آ چکی تھی۔ یہ تماشا دیکھ کر وہ حیران ہوئی۔ اسے نہیں پتا تھا کہ سب کچھ اس کی وجہ سے ہی ہو رہا ہے۔ زین نے کہا آئندہ تم مجھے اس ریسٹورانٹ میں نظر آئے تو تم اپنے پاؤں پر چلنے کے قابل نہیں رہو گے، تمہیں میری طاقت کا بھی اندازہ نہیں ہے۔ مینیجر وہاں پہنچ گیا۔ اس نے زین کے ہاتھ سے اس نوجوان کا گریبان چھڑوایا۔ کہنے لگا سر آپ ہر ایک سے لڑ نہیں سکتے۔ وہ کہنے لگا تو اس کو بولو زبان سنبھال کر بات کرے۔ پھر نہ جانے زین نے دبے لفظوں میں اس نوجوان کے کان کے پاس ایسا کیا کہا کہ اس کا رنگ اڑ گیا اور فوراً سے وہ باہر چلا گیا۔ پھر مینیجر سے کہنے لگا جب تک میں بیٹھا رہوں گا منتشا کسی اور کا آرڈر نہیں لے گی۔ یہ سن کر منتشا کو بہت غصہ آیا۔ اس وقت وہ چپ رہی کیونکہ نوکری اس کی مجبوری تھی، لیکن اس نے 1-2 جگہ اور بھی دوسرے بڑے ہوٹلز میں ویٹریس کی نوکری کے لیے اپلائی کر دیا تھا۔ اگلے دن جان بوجھ کر زین نے کافی اپنی شوز پر گرائی، پھر کہنے لگا اسے صاف کرو۔ وہ پچھلے 1 ہفتے سے اس شخص سے عاجز آ چکی تھی، اسی لیے کافی تو صاف کر دی لیکن باہر اپنے دل کی بھڑاس بھی نکال لی۔ وہ سوچ رہی تھی کہ نوکری چھوڑ دے، اتنے پیسے تو اس کے پاس تھے کہ 1 مہینہ ایسے ہی گزر جاتا، شاید کسی جگہ سے اسے نوکری مل جاتی۔ وہ زین نامی شخص کی شکل تک دیکھنا نہیں چاہتی تھی، لیکن اس وقت اس کی ماں نے کہا کہ بجلی کا بل اس بار بہت زیادہ آ گیا، حالانکہ ہمارے گھر میں تو 1 پنکھا ہی چلتا ہے۔ جو وہ کہنے لگی اماں کوئی بات نہیں، آپ فکر نہ کریں۔ پھر تاجدار بیگم منتشا کے پاس بیٹھ گئیں اور کہنے لگی تمہارے لیے ایک رشتہ آیا، بہت اچھا کھاتا پیتا خاندان ہے، ہم سے اچھے حالات کے مالک ہیں، تمہیں کہیں آتے جاتے دیکھ لیا اسی لیے رشتہ مانگ رہے ہیں۔ لیکن تاجدار بیگم بھی جانتی تھی کہ سب کچھ منتا ہی تو کما رہی ہے۔ منتشا نے کہا کہ ایسا کریں فضا کا رشتہ طے کر دیں، وہ مجھ سے زیادہ پیاری ہے، ان لوگوں کو فضا بھی پسند آ جائے گی۔ میں چاہتی ہوں پہلے دونوں بہنوں کی شادی کر دوں اور اپنی شادی میں اس شخص سے کروں گی جسے آپ کو اپنے گھر میں رکھنے پر اعتراض نہ ہو۔ یہ سن کر والدہ کہنے لگی کیا باولی ہو گئی ہو، میں بھلا کیوں رہنے لگی داماد کے گھر پر؟ منتشا کہنے لگی تو میں آپ کو اکیلا تو نہیں چھوڑوں گی، ٹھیک ہے پھر میں شادی نہیں کروں گی۔ منتشا کی بات سن کر اس کی والدہ کہنے لگی زیادہ بولا مت کرو، بس فضا کی شادی کر دیتی ہوں، لیکن تمہاری شادی سے پہلے میں سب سے چھوٹی بیٹی نمرا کی شادی نہیں کروں گی۔ اللہ مالک ہے کہیں نہ کہیں سے
हमारा भी कोई सबब बन ही जाएगा, दाल रोटी चल ही जाएगी। निम्रा वैसे भी ट्यूशन पढ़ाती है। मंतशा कहने लगी, उसकी ट्यूशन से बस उसी के खर्चे पूरे होते हैं अम्मा, क्यों उसे मुशक्कत की चक्की में पीसना चाहती हैं? मैं पिस रही हूं ना, मैं काफ़ी हूँ। जब तक निम्रा की शादी नहीं हो जाती मैं शादी नहीं करूंगी। जो लोग मंतशा के लिए रिश्ता लेकर आए थे उन्हें उसकी छोटी बहन फिजा भी बहुत पसंद आई थी। फिर ताजदार बेगम ने कह दिया कि जब तक फिजा की शादी नहीं होगी मंतशा शादी नहीं करेगी, इसीलिए फिजा का रिश्ता पक्का हो गया। लेकिन अब मंतशा को एडवांस पैसे चाहिए थे और उसने हमदानी साहब से बात भी की थी। कहने लगी, मुझे एडवांस पैसे चाहिए सर, मेरी बहन का रिश्ता पक्का हो गया है। वो कहने लगे, हमारे कॉन्ट्रैक्ट में साफ लिखा है कि हम किसी भी वर्कर को एडवांस पैसे नहीं देते। वो कहने लगी, समझने की कोशिश करें सर, मेरी बहन की शादी है, इज्जत का मामला है। एन उसी वक्त हमदानी साहब के ऑफिस के दरवाजे पर दस्तक हुई और अंदर आने वाला जैन लाशारी था। इस वक्त हमदानी साहब यही कह रहे थे कि मैं अपने रूल के खिलाफ नहीं चलता। अगर आपको पैसे दूंगा तो यहाँ तो हर दूसरी वेट्रेस अपने घर की मजबूरियां लेकर मेरे सामने आ जाएगी। फिर मैंने कर ली कमाई, क्या मैं आप लोगों को उधार देने के लिए ही इस होटल को खोले बैठा हूँ? ये बातें जैन सुन चुका था। जैसे ही हमदानी साहब की नजरें जैन पर पड़ी वो फौरन से खड़े हो गए, उनसे गले मिलने लगे। फिर कहने लगे, हेलो जैन, कैसे हो तुम? बिजनेस कैसा चल रहा है? ये कहते हुए उसने जैन को बैठने का इशारा दिया। जैसे ही जैन मंतशा के बराबर वाली कुर्सी को घसीट कर बैठा, मंतशा अपनी कुर्सी से खड़ी हो गई, अपने आंसू साफ करते हुए कहने लगी, ओके सर, मैं जाती हूँ। वो कहने लगा, हाँ जाओ, और आइंदा ऐसी डिमांड लेकर मत आना जिसे देखो मुंह उठाकर उधार मांगने आ जाता है। मंतशा को अपनी बेइज्जती महसूस हुई थी, और वो भी जैन के सामने। हमदानी साहब से जैन मंतशा के बारे में पूछने लगा। वो बताने लगे कि इसकी बहन की शादी है, पैसे उधार मांग रही थी। खैर तुम छोड़ो, सब चलता रहता है। तुम सुनाओ, कैसे हो? बात इधर उधर की शुरू हो चुकी थी। आज जैन ने बड़ी गहरी नजरों से मंतशा को देखा। काफी संजीदा थी, चुप चुप सी भी थी। आज उसने खाना भी वहीं खाया और कॉफी भी पी, लेकिन नजर मंतशा पर ही थी। पहली बार ऐसा हुआ था कि जैन ने उसे तंग नहीं किया था। जैसे ही ड्यूटी और खत्म हुई और वो बाहर निकली, फौरन उससे जैन भी उसके पीछे गया। इस बार अपनी गाड़ी में नहीं गया, बल्कि पैदल ही उसके साथ चलने लगा। वो कहने लगा, मैं तुम्हारी मदद कर देता हूँ, तुम्हारी बहन की शादी में तुम्हें कितने पैसे चाहिए? ये सुनकर मंतशा ने उसकी तरफ देखा और कहने लगी, तुमसे पैसे कभी नहीं लूंगी, मरकर भी नहीं लूंगी। अपने काम से काम रखा करो मिस्टर। ये कहकर वो आगे बढ़ गई, लेकिन जैन फिर चंद कदम बढ़कर आगे आ गया। कहने लगा, मैं तुम्हें मुंह मांगी कीमत दे सकता हूँ, लेकिन बदले में तुम मुझे चाहिए हो। ये सुनना था कि मंतशा के तन बदन में आग लग गई और एक जोरदार थप्पड़ उसने जैन के मुंह पर मारा था। कहने लगी, तुमने मुझे समझ के रखा है? मैं कोई बाजारी औरत नहीं हूं, तुम्हें पहले भी समझा चुकी हूँ। आइंदा अगर अपनी गंदी जबान से मेरा नाम भी लिया तो तुम्हारी जान निकाल लूंगी। तुम जैसे घटिया इंसान की मैं शक्ल तक देखना नहीं चाहती। वो शायद और भी बहुत कुछ कहती है, लेकिन वो शेर की तरह गुर्राया था। कहने लगा, ए लड़की, थप्पड़ किसे मारा तुमने? मंतशा के हाथ की 5 उंगलियों की छाप जैन के रुखसार पर थी। वो तो सोच भी नहीं सकता था कि वो मामूली सी लड़की उसे थप्पड़ दे मारेगी। इससे पहले कि मंतशा आगे बढ़ती, उसने उसकी कलाई पकड़ी और अपनी जानिब खींचा था। कहने लगा, अब किस बात का गुरूर है तुम्हें? किस बात का घमंड है? अपने इज्जतदार होने का? 1 मिनट लगेगा मुझे, तुम्हारी इज्जत में रौंद कर रख दूंगा और कोई मेरा कुछ भी बिगाड़ नहीं सकता। उसका गजबनाक लहजा सुनकर मंतशा कुछ सहम सी गई थी। बहुत गुरूर है तुम्हें अपने हुस्न पर, जैन लाशारी कसम खाकर कहता है। 24 घंटे के अंदर तुम्हें सबके सामने अपने कमरे में लेकर ना गया तो मेरे मुंह पर थूक देना। ये कहकर उसने मंतशा की कलाई छोड़ी थी और वहां से पलटकर पीछे चला गया। मंतशा तो यूं थी जैसे होश खो बैठी हो। अंदर से दिल सूखे पत्ते की तरह से कांप कर रह गया था। उसका पूरा वजूद कपकपाया था। जो कुछ वो कहकर गया था छोटे और मामूली बात नहीं थी। मंतशा की आंखों से आंसू बहने लगे। वो गाड़ी में बैठा जोर से गाड़ी का दरवाजा बंद किया और बड़ी तेज रफ्तारी से गाड़ी उसके पास से चलाते हुए ले गया। मिट्टी धूल उसके चेहरे पर पड़ी थी, लेकिन जो कुछ वो कहकर गया था उसके अल्फाजों की सख्ती से मंतशा की जान लबों पर आई थी, क्योंकि अब तक जो उसने चाहा था वो किया था। अभी तक मंतशा के हाथ में सनसनाहट हो रही थी। थप्पड़ वाकई उसने बहुत जोर से मारा था, जो जैन लाशारी के चेहरे के साथ साथ उसकी मर्दानगी पर भी लगा था। वो बुरी तरह से घबराई थी। बस स्टॉप पर पहुंची, बस आ चुकी थी। गायब दिमागी से सफर किया। घर पहुंचकर वो अपने कमरे में आकर फूट फूट कर रोने लगी थी। क्या कल उसकी इज्जत का जनाजा जरूर निकलेगा? वो शख्स उसे छोड़ेगा भी नहीं। सारी रात उसकी ऐसे ही गुजर चुकी थी।
फजर की अजान की आवाज़ गूंजी तो वो सीधा जाए नमाज पर बैठ गई। सुर्ख आंखें और आंखों के नीचे स्याह हल्के लिए वो दुआ के लिए हाथ बुलंद कर चुकी थी। आंखों से आंसुओं के साथ यही दुआ निकली कि उसके हक में जो बेहतर हो वही उसे मिले। बस उसके बाप का नाम खराब ना हो। उसके मरहूम वालिद ने तो बस इज्जत ही कमाई थी। और फिर ताजदार बेगम इस कदर मासूम और भोली भाली थी कि कोई उन्हें कुछ कह भी देता फिर भी हंसकर टाल दिया करती थी। जाए नमाज पर बैठे बैठे न जाने कब बेड के साथ टेक लगाकर वो सो चुकी थी। जब उसकी आंख खुली तो दरवाज़ा धड़ धड़ बज रहा था। हड़बड़ाकर उठी तो दरवाजे पर ताजदार बेगम थी। कहने लगी, बेटा दरवाज़ा खोलो जल्दी से। जैसे उसने अपनी आंखें मसलते हुए दरवाज़ा खोला तो सबसे पहले नज़र उसकी अपनी माँ पर पड़ी। माँ का चेहरा इंतहाई हवास बाख्ता था। चेहरे पर पसीने की बूंदें तमा रही थी। उसके दिल की धड़कनें तेज होने लगी। कहने लगी, अम्मा क्या हुआ है, परेशान क्यों है? उसकी दोनों बहनें भी बार बार पीछे की तरफ देख रही थी। जब उसने अपनी नींद वाली आंखों को एक बार भींच कर दोबारा खोल कर देखा तो सामने खड़े शख्स को देखकर उसका वजूद कांप सा गया था। ये तो ज़ैन लाशारी था। सफ़ेद कुर्ते में मलबूस, गले में फूलों का हार डाले, साथ 14 किस्म की टोकरियां मौजूद थीं। हल, खुश्क मेवाजात, निकाह की रस्म के लिए वो शान शान सब कुछ लेकर आया था। कुछ गवाहान और मौलवी साहब भी मौजूद थे। सब दरवाजे पर यूं खड़े थे जैसे ये इजाज़त दें और वो अंदर आकर निकाह पढ़ाना शुरू कर दें। मंतशा को तो लगा कि जैसे ये ख्वाब है। उसकी माँ कहने लगी, बेटा कौन है ये कह रहा है मंतशा से निकाह करने आया हूँ। घबराते हुए ताजदार ने कहा, अपनी तीनों बेटियों को अपने पीछे छुपाने की कोशिश की। जब मुस्कुराकर वो आगे बढ़ा और आकर उसने ताजदार बेगम के सामने खड़े होकर कहा, आंटी जी डर क्यों रही? बड़ा दामाद हूँ आपका, बेटा हूँ आपका, मुझसे डरने की ज़रूरत नहीं। मैं तो बस आपकी बड़ी बेटी को अपने घर की रानी बनाने के लिए आया हूँ। मुझसे डर क्यों रही है? शक्ल से तुम अच्छा खासा हैंडसम दिखाई देता हूँ। चलिए ये शगुन का जोड़ा लीजिए और अपनी खूबसूरत सी बेटी को ये रूसी लिबास पहनाकर तैयार कर दीजिए। मैं यहीं बैठा हूँ। जैसे ही आपकी बेटी तैयार होगी तो निकाह की रस्में शुरू हो जाएंगी। ये सब कुछ सुनकर तो ताजदार बेगम एक पल को चुप सी हो चुकी थी। इस कदर अमीर कबीर शख्स उसकी बेटी का रिश्ता लेकर आया था, मगर जिस कदर वो घबराई हुई थी कहने लगी, नहीं अम्मा, मैं इससे शादी नहीं करूंगी। मैं जिस होटल में काम करती हूँ ये वहीं पर आता है, मुझे छेड़ता है, इसने मुझे धमकियाँ दी थी, ये मुझसे शादी करेगा। ऐसे लोग कभी भी शादियाँ आखिरी सांस तक नहीं निभा पाते, बल्कि वक्त गुजारी के लिए करते हैं। ताजदार बेगम इनकार करने लगी कि नहीं, मैं तुम्हारी शादी अपनी बेटी से नहीं होने दूंगी। चले जाओ यहाँ से, वरना मैं चीख चीख कर मोहल्ले को इकट्ठा कर लूंगी। तुम जानते नहीं हो इस मोहल्ले को, जो सबसे बड़ा चौधरी, अगर उसे बुला लिया ना तो तुम्हें यहाँ खड़ा नहीं रहने देगा। ज़ैन लाशारी का कहकहा गूंजा। फौरन अपनी जेब से गन निकालकर अपने होने वाली सासू माँ के माथे पर रखकर कहने लगा, कौन चौधरी, कैसा चौधरी? ज़ैन लाशारी के सामने क्या चौधरी और क्या मलिक और क्या सेठ, मैं सबको अपने जूते की नोक पर रखता हूँ। चुपचाप अपनी बेटी की शादी मुझसे करवा दीजिए। अगर आपने इनकार किया तो आप जानती नहीं है मैं क्या कर सकता हूँ। मैं कुछ भी कर सकता हूँ। ताजदार बेगम घबरा चुकी थी। अपनी माँ के माथे पर टिकी गन देखकर मंतशा भी घबरा गई। मजबूरन उसने उससे निकाह के लिए हाँ करना पड़ा। वो कहने लगी, मैं कोई रूसी लिबास नहीं पहनने वाली, मैं यही लिबास पहनकर निकाह करूंगी। मगर वो जबरदस्ती उसके हाथ में थमा चुका था कि मुझे तुम दुल्हन के रूप में चाहिए। समझ में आया? पहन कर आओ। शादियां कौन सा रोज रोज होती हैं? ताजदार बेगम खुद वो कपड़े लेकर अंदर आई थी। उन दोनों की छोटी बहनें तो गुमसुम सी उसे देख रही थी। वो सुर्ख लिबास पहने सिसकियों से रो रही थी। ताजदार बेगम भी घबरा गई थी कि न जाने उनकी बेटी के नसीब में क्या लिखा है। वो बहुत डर गई थी, लेकिन कुछ कर नहीं सकती थी। कुछ देर बाद ही निकाह शुरू हो गया। लरसते हाथों से उसने साइन किए थे और एक जहर आलूद नजर ज़ैन लाशारी पर डाली थी, जो यूं मुतमईन बैठा था जैसे दुनिया की बहुत ही कीमती चीज आज अपने नाम कर चुका हो। जहेज के नाम पर जो सामान ताजदार बेगम ने जमा किया था वो साथ भिजवाने लगी तो ज़ैन लाशारी ने लेने से इनकार कर दिया। कहने लगा, नहीं, आप अपने जिगर का टुकड़ा मुझे दे रही हैं, मुझे इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं। और आपकी दोनों छोटी बेटियां अब मेरी बहनों जैसी हैं, इसलिए एक भाई की तरफ से अपनी बहनों के लिए नेक तो बनता है। वो दोनों इतने अमीर कबीर वजी शख्स के बदलते तेवर देख रही थी। मंतशा जैसे उस खड़ूस जालिम और नखरीला कह रही थी। वो तो फौरन अपने पास मौजूद जितने भी 5-5 हजार के नोट थे सारे निकाल कर दोनों बहनों के हाथों पर रख चुका था। दोनों लेने से इनकार करने लगी, मगर वो कमोबेश 1.5 लाख रुपया था जो उन दोनों के हाथ पर वो रख चुका था। और फिर मंतशा को लेकर घर आ गया।
منتشا نے ایک پل کو جب اپنی آنکھوں کے سامنے اس قدر عالیشان گھر کو دیکھا تو اس کی آنکھیں جھپکنا بھول چکی تھی۔ عالیشان محل کے دور و دیوار جیسے ہی وہ اندر آئی تو ایک بوڑھی عورت فوراً اس کی طرف آئی۔ وہ ایک ٹانگ سے لڑکھڑا کر چل رہی تھی، کہنے لگی زین بابا اپنی خوبصورت سی ووٹی لے آئے آپ؟ یہ کہہ کر اس نے فوراً سے منتشا کو دیکھا تو وہ کہنے لگا ہاں زینب مائی، ہاں زینت مائی لے آیا ہوں انہیں میرے کمرے میں بٹھا دیں، تب تک میں آتا ہوں۔ عین وقت پر اسے یاد آیا کہ منہ دکھائی کے لیے اس نے جو انگوٹھی بک کی تھی وہ تو پک کرنا ہی بھول چکا تھا۔ اسے کمرے میں جا کر بٹھا چکی تھی۔ اتنے بڑے گھر کو دیکھ کر منتشا کی آنکھیں چندیا چکی تھی۔ اسے لگا شاید کہ اس کی امی ہوں گی، مگر وہ تو انہیں نام سے بلا رہا تھا۔ زینت مائی منتشا کے پاس بیٹھ گئی۔ وہ خاتون اسے سمجھانے لگیں کہ تم تو بڑی خوش قسمت ہو بیٹا، ورنہ زین نے تو آج تک کسی لڑکی کو اس قدر اہمیت دی ہی نہیں کہ کوئی اس سے ہاتھ بھی ملا سکے۔ وہ تمہیں بہت خوش رکھیں گے، جس طرح تم ایک سادہ سے گھرانے سے یہاں پر آئی ہو۔ مجھے پورا یقین ہے زین لاشاری کی نسل محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ وہ بڑی گہری باتیں کر رہی تھی اور وہ ان کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ وہ کہنے لگی آپ کیا لگتی ہیں زین کی؟ وہ کہنے لگی کچھ بھی نہیں، برسوں پہلے زین کی ماں نے مجھے اپنے پاس بہن بنا کر رکھا تھا۔ ہم دونوں سہیلیاں تھیں، ایک ہی ساتھ کھیلی کودی پھر زندگی گزاری۔ میری شادی وقت سے پہلے ہو گئی، لیکن پھر خدا کی کرنی ایسی ہوئی کہ 15 سال کی عمر میں شادی ہوئی اور 17 سال کی عمر میں بیوہ ہو گئی۔ ایک بچہ تھا، میرے شوہر کی نشانی تھا، مگر کم عمری کے سر پر کسی بڑے کا سایہ نہیں تھا۔ پتہ نہیں تھا بچے کو کیسے پالتے ہیں۔ بیچارہ بیمار ہوا تو میرے ہاتھ میں ہی سسک کر مر گیا۔ شوہر بھی سر پہ نہیں رہا، بیوہ ہو کر میکے کی دہلیز پر آئی تو بھائی نے اپنانے سے انکار کر دیا۔ تب یہ زین کی ہی ماں تھی جس نے مجھے اپنے ساتھ اپنے گھر میں رکھ لیا، بالکل بہنوں جیسی محبت دی تھی۔ لیکن چونکہ اس گھر میں مفت کی روٹیاں تو نہیں توڑ سکتی تھی، اسی لیے میں نے اس گھر میں کام کاج کرنے کے ساتھ ہاتھ بٹانا شروع کر دیا۔ زین کا بہت خیال رکھتی تھی اور آج میری دوست اس کا شوہر سب اس دنیا سے چلے گئے ہیں اور زین اپنی ماں کی طرح مجھے اس گھر میں عزت دیتا ہے۔ حالانکہ میں اس گھر کی خود کو نوکرانی سمجھتی ہوں، مگر یہ تو اس کا ظرف ہے کہ میرے ساتھ ہر بات کرتا ہے۔ منتشا حیران تھی کہ کہاں وہ ایک گھمنڈی مغرور انسان اور کہاں اس نے زینت مائی کے ساتھ ایسی نیکی کی تھی۔ اتنا تو وہ سمجھ چکی تھی کہ ہر کردار ہر ایک کہانی میں غلط نہیں ہوا کرتا۔ کچھ دیر بعد ایک زین ڈائمنڈ رنگ لے کر وہ واپس آ چکا تھا اور واپس آتے اس نے کمرے میں ایک نظر منتشا کو دیکھا۔ اس کا تو خون کھول چکا تھا، وہ تو سمجھ رہا تھا وہ دلہن بنی بیٹھی ہوگی، مگر اس نے تو سادہ سرمئی رنگ کا لباس پہن رکھا تھا اور اپنے بالوں کو آئینے کے سامنے باندھ رہی تھی۔ زین کو لگا پورا آسمان اس کے سر پر توڑ دیا گیا ہے۔ مارے غصے کے اس نے آگے بڑھ کر کہا یہ سب کچھ کیا ہے؟ تمہارا روسی لباس کدھر ہے؟ تم پاگل ہو؟ آج ہماری سہاگ رات تھی، میں تمہارے ساتھ سہاگ رات منانا چاہتا تھا، اپنے ہاتھوں سے تمہیں اس لہنگے سے آزاد کرنا چاہتا تھا، اور پھر کیا کیا سوچ رکھا تھا میں نے، کس کی اجازت سے تم نے چینج کیا؟ وہ کہنے لگی شادی کرنا چاہتے تھے نا مجھ سے، کر لی شادی، میری ماں کو میری بہنوں کو ڈرا دھمکا لیا نا، لیکن اب اس سے زیادہ مجھ سے کوئی امید مت رکھنا، چاہے پھر تم گھمنڈی اور مغرور انسان مجھے مار دو، میری جان لے لو، لیکن میں تمہیں اپنے قریب نہیں آنے دوں گی، یہی تمہاری سزا ہے۔ وہ جس طرح تڑپ کر بولی تھی، زین کا دل چاہا کہ وہ کوئی چیز اٹھا کر اس کے سر میں دے مارے، لیکن وہ اس کے سامنے تھی، اس کے نکاح میں تھی۔ بڑی مشکل سے اس نے اپنے سینے پر مکے مار کر خود کو کنٹرول کیا کہ کنٹرول زین کنٹرول، مگر اس کا غصہ تھا کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ جی تو یہی چاہ رہا تھا کہ ابھی اس لڑکی کو نہ جانے کیا کر ڈالے، مگر وہ اس کمرے سے باہر جا چکا تھا۔ اگلے 2 دن تک دونوں کے بیچ کوئی بات نہ ہوئی۔ منتشا کو خوشی تھی کہ وہ شخص دوبارہ کمرے میں نہیں آیا، مگر اس بات کا ڈر بھی کھائے جا رہا تھا کہ کہیں یہ شخص اسے طلاق ہی نہ دے دے۔ مگر وہیں دوسری طرف وہ ایک بزنس میٹنگ میں مصروف تھا۔ حالات نے اسے مغرور اور گھمنڈی بنا تو دیا تھا۔ کم عمری میں ہی ماں باپ کا سایہ سر سے چھن جانا کوئی عام بات نہیں ہوتی۔ اپنے پیروں پر وہ جی جان لگا کر کھڑا ہوا تھا۔ کئی لڑکیاں اس کے آس پاس بھٹکتی دکھائی دیتی تھی، ہر کوئی اس کی دولت پر مرتا تھا، اس کی وجیح شخصیت پر، اس کے پیسوں کی خاطر، مگر واحد یہ لڑکی تھی جس پر وہ مر مٹا تھا اور اسے اپنا بنا چکا تھا۔ دل میں محبت تو بہت تھی، لیکن وہ اسے ایک دم سے اس پر اجاگر نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ جانتا تھا اس سے پہلے بھی کئی ویٹریس، کئی مینیجر تھیں جو اس پر دل ہار چکی تھی، اسے اپنی باتوں کے جال میں پھنسانے کی کوشش کرتی اور پھر اس سے پیسے لے کر اپنے بوائے فرینڈز کے ساتھ عیش کیا کرتی تھی۔
کیونکہ جانتی تھی اتنا امیر کبیر لڑکا ٹائم پاس کر سکتا ہے مگر شادی نہیں کرے گا۔ منتشا پر اس کا دل تو آ چکا تھا، مگر وہ کسی طرح بھی یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ منتشا بھی کیا انہی لڑکیوں میں سے ہے جو اپنی ادائیں دکھا کر پیسے بٹورتی ہیں، یا پھر سچ مچ وہ وائف مٹیریل تھی۔ مگر وہ اسے اچھی طرح سے جانچ پرکھ چکا تھا، وہ واقعی ایک اچھی لڑکی تھی اور اس کے ساتھ زندگی گزار سکتی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ اس کے انداز کو بھی یہ سوچ کر بخش چکا تھا کہ خیر ہے، زین لاشاری کی محبت کو اتنا ایٹیٹیوڈ دکھانا تو بنتا ہے۔ یہ سوچ کر ہی وہ مسکرایا تھا۔ آج جب آفس سے گھر آیا تو اس نے منتشا کو فون پر بات کرتے ہوئے دیکھا۔ اس کی ماں بتا رہی تھی کہ فضا کے سسرال والے اسی ہفتے شادی کرنے کو کہہ رہے ہیں۔ جو جہیز کا سامان اس کا تھا وہ فضا کو دینے والی تھی، مگر ابھی بھی کافی چیزیں کم تھیں۔ پھر شادی کا خرچہ، فضا کے ہونے والا شوہر اپنے ماں باپ کا ایک بیٹا تھا، اسی لیے وہ شادی دھوم دھام سے کرنا چاہتے تھے۔ وہ بھی یہی باتیں کر رہی تھی جنہیں کچھ زین لاشاری سمجھ چکا تھا۔ جیسے ہی منتشا نے فون بند کیا تو پیچھے زین کھڑا تھا۔ زین کو دیکھ کر وہ ہڑبڑائی۔ وہ کہنے لگا کیا ہوا؟ میری ساسو ماں کیا کہہ رہی تھی؟ وہ کہنے لگی کہ آپ کو اس سے کیا مطلب؟ وہ کہنے لگا پلیز منتشا، 2 دن بعد میں تم سے بات کر رہا ہوں، سیدھی طرح جواب دو مجھے۔ جان بوجھ کر شوہر کے ساتھ بگاڑنے والی عورتیں اپنا گھر خود خراب کرتی ہیں، سمجھ میں آیا تمہیں؟ تم پڑھی لکھی ہو، سمجھدار ہو، بچوں جیسی باتیں مت کرو، جو پوچھا ہے اتنا بتاؤ۔ منتشا گہری سانس بھری پھر کہنے لگی فضا کی اگلے ہفتے شادی ہے۔ وہ فوراً کہنے لگا اچھا، پھر تو مجھے وہاں پر ہونا چاہیے تھا، آخر کو بڑا بیٹا جو ہوں ان کا۔ چلو جلدی سے اپنا سامان پیک کرو، ہم ابھی چلتے ہیں۔ وہ تو تھوڑی سی ہڑبڑا سی چکی تھی، اسے لگا شاید یہ مذاق کر رہا ہے یا اس پر طنز کر رہا ہے۔ وہ کہنے لگی ابھی 1 ہفتہ پڑا ہے، مگر وہ کہنے لگا ہاں تو شادی کی تیاریاں، پھر شگن کا سامان اور یہ سب کچھ جو بھی چھوٹے موٹے کام ہوتے ہیں کون کرے گا؟ اب میری ساسو ماں اکیلی تھوڑی آتی جاتی رہیں گی، بازار جانا ہوگا، انہیں ایک گاڑی چاہیے، پھر شادی کی تمام تر تیاریاں بھی تو کرنی ہیں۔ یہ کہہ کر اس نے فوراً اس کا سامان پیک کروایا اور وہاں پر پہنچ چکا تھا۔ تاجدار بیگم تو اپنے داماد کو یوں بڑھ چڑھ کر سب کچھ کرتے دیکھ کر تھوڑی شرمندہ سی بھی ہو گئی تھی، مگر اس نے بالکل ایک بیٹے کی طرح تمام ذمہ داریاں سنبھالی تھی۔ تاجدار بیگم سے 1 روپیہ تک نہ لیا۔ مائیوں، مہندی، پھر بارات کے فنکشنز دھوم دھام سے کیے تھے۔ گاؤں میں سامنے ہی موجود زمینوں میں ایک بڑا ٹینٹ لگوایا تھا۔ گاؤں والے بھی یہ سب کچھ دیکھ دیکھ کر حیران رہ چکے تھے۔ اتنا بڑا امیر کبیر بزنس مین ان کے گھر میں بالکل سادگی سے رہ رہا تھا، بغیر کسی لگژری لائف سٹائل کے۔ منتشا کو اس کی یہ بات دھیرے دھیرے کافی مطمئن کر چکی تھی۔ اپنی بہن کی شادی کے بعد جیسے ہی منتشا نے سامان پیک کیا تو تب ہی اسے سامان پیک کرتا دیکھ کر زین کہنے لگا کہ سامان کیوں پیک کر رہی ہو؟ تاجدار بیگم تھوڑی گھبرائی تھی۔ وہ کہنے لگا کہ میرا مطلب ہے صرف اپنا کیوں پیک کر رہی ہو، اپنی ماں اور بہن کا بھی کرو، یہ اکیلے گھر میں کیا کریں گی؟ تم بھی اتنے بڑے گھر میں بور ہوتی رہو گی۔ میں چاہتا ہوں میری ساسو ماں اور میری پیاری سی سالی میرے ساتھ میرے گھر میں چلیں اور وہیں میرے ساتھ رہیں، یوں ہمارے گھر میں بھی کافی رونق لگی رہے گی۔ وہ جس انداز میں بولا تھا، منتشا تو جتنی حیران ہوتی اتنا کم تھا۔ یہ شخص اتنا برا بھی نہیں تھا، مگر تاجدار بیگم نے انکار کر دیا کہ نہیں بیٹا، یہ میرے شوہر کا گھر ہے، جب تک زندہ ہوں اسی گھر میں رہوں گی۔ بار بار اصرار کرنے پر بھی جب وہ نہ مانی تو زین لاشاری ان کے سارے خرچے اٹھانے کا وعدہ کر کے وہاں سے جا چکا تھا۔ منتشا گھر پہنچتے ہی اس کا شکریہ ادا کرنے لگی کہ آپ نے میری بہن کے لیے اتنا کیا۔ وہ کہنے لگا تمہارے لیے نہیں کیا، وہ میرے بھی تو کچھ لگتے ہیں، ان سے میرا کچھ رشتہ ہے، اور دیکھو تو اس رشتے کے بعد تمہاری ماں میری ساس ہی نہیں ماں بھی ہے، اور ماں کے کیا حقوق ہوتے ہیں میں اچھے سے جانتا ہوں۔ وہ اپنے داماد کو بالکل بیٹے جیسا ہی خیال رکھتی ہیں، پیار کرتی ہیں، انہوں نے سب کچھ کیا ہے تو بدلے میں میرا بھی تو حق بنتا ہے نا۔ وہی میری سالیاں جو مجھے بالکل میری بہنوں جیسی عزیز ہیں، انہوں نے مجھے جو عزت جو پیار دیا وہ سب کچھ ڈیزرو کرتی تھی۔ اور رہی بات تمہاری بیوی جی، تو تم کیا کر رہی ہو میرے لیے، اس کا تو میں حساب تم سے بعد میں ہی لوں گا۔ وہ تھوڑی سہم سی چکی تھی، دل میں اس کی بھی محبت کی کونپلیں پھوٹنے لگی تھی۔ وہ گھر آ کر اس کے کام اپنے ہاتھوں سے کرنے لگی تھی، اس کے لیے کھانا خود بنانے لگی۔ یوں محبت اس کے دل میں بھی پرورش پا چکی تھی، مگر جس طرح اسے زین نے ذلیل کیا تھا یہ وہ بھول نہیں پا رہی تھی۔ اس شام میں ایک بار پھر زین نے جب اپنی محبت کا اظہار اس سے کیا تو وہ رونے لگی
اور کہنے لگی محبت کرنے والے تو ذلیل تو نہیں کیا کرتے۔ وہ اس کی آنکھوں میں آتے آنسوؤں کو دیکھ کر اسے بیڈ پر بٹھا چکا تھا اور خود اس کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ اس کے خوبصورت پاؤں کو اپنے گھٹنے پر رکھا اور اپنی جیب سے ایک پازیب نکال کر اس کے پاؤں میں پہنا دی اور بڑے پیار سے اپنی انگلیاں اس کے پاؤں پر پھیرنے لگا۔ کہنے لگی یہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ ایسا مت کریں، آپ شوہر ہیں میرے، اور ایک شوہر کو زیب نہیں دیتا کہ بیوی کے پاؤں چھوئے، لیکن وہ اس کے پاؤں کو سختی سے پکڑ چکا تھا۔ کہنے لگا محبت ہو تم میری، سمجھ میں آیا؟ وہ سب کچھ میں نے یہ سب کچھ دیکھنے کے لیے کر رہا تھا کہ کیا سچ میں تم اچھی لڑکی ہو یا پھر موقع کا فائدہ اٹھانے والوں میں سے ہو، مگر تم میرے امتحان میں پورا اتری۔ یہی وجہ ہے کہ یہ زین لاشاری تمہارے پاؤں کو اپنے گھٹنوں پر رکھ کر تمہیں عزت بخش چکا ہے۔ وہ جیسے انداز میں بولا تھا، منتشا گہری سانس خارج کر کے رہ گئی۔ کچھ دیر کچھ پرانی باتوں کو کریدتے رہے اور پھر زین اس کے لبوں پر ہاتھ رکھ چکا تھا۔ کہنے لگا تم بہت بول چکی ہو، مگر اب اور نہیں۔ چلو شاباش، بہت ہو گیا ڈرامہ تمہارا، اب وہ لباس پہن کر آؤ نا، وہی سرخ لہنگا۔ آج میں تمہارے ساتھ سہاگ رات مناؤں گا۔ وہ شرم سے سرخ لال ہونے لگی تھی، مگر چپ چاپ اس کے ایک بار کہنے پر اٹھ بھی پڑی تھی۔ شاید وہ آج اپنا تن من دھن سب کچھ اس پر قربان کرنا چاہتی تھی۔ زین جب آدھے گھنٹے بعد اس کمرے میں آیا تو کمرہ خوفناک حد تک سجا ہوا تھا۔ وہ بیڈ پر دلہن بنی بیٹھی تھی اور اس کے قریب چلا آیا۔ بار بار اس کے ذہن میں وہی منظر آ رہا تھا جب پہلی بار اس نے اسے ٹائٹ شرٹ میں کھلے بٹنز کے ساتھ دیکھا تھا۔ گھونگھٹ اٹھانے کے بعد اس نے اس کے حسن پر تعریفیں کی اور پھر اپنی جیب سے ہیرے کی انگوٹھی نکال کر اسے پہنائی۔ وہ اس کے ہاتھوں کو لبوں سے لگا چکا تھا اور پھر محبت کے اس حسین سفر کی وہ دونوں شروعات کر چکے تھے۔ ہر پردے کو اپنے ہاتھوں سے آزاد